الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ورسولنا ورحيمنا وكريمنا وأوانا وملجانا ومولانا وأولانا سيدنا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والمطمئنين والموقنين والحمد لله رب العالمين يا من بدا جمالك من كل ما بدا بعد ہزار جان مقدس ترا فدا ما إن مدحت محمدا بمقالتي لكن مدحت مقالتي بمحمدي. تمام حضرات، حضور نبی اکرم نور مجسم رحمت دو عالم شفیع الورا محبوب خدا بدر الدجا سید الانبیاء قائد الانبیاء امام الانبیاء اشرف الانبیاء اکمل الانبیاء اجمل الانبیاء احسن الانبیاء ارفع الانبیاء مخزن جود و عطا منبع علم و حیا سید الورا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی
बारगाह आलिया में झूम झूम कर दरूद और सलाम का हदिया पेश कीजिए। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन व अला आलिका व अस्हाबिका या इमामल अंबिया वल मुरसलीन। अल्लाह रब्बुल इज्जत की हम्द व सना के बाद हुजूर नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की बारगाह गौहरबार में हदिया दरूद व सलाम पेश करने के बाद अल्लाह जल्ला शानुहु का लाख लाख एहसान है जिसने जिंदगी में एक मर्तबा फिर इस दिन की बरकतों और सआदतों से हम सबको सरफराज फरमाया और इस दिन की नमाज ईद उल फितर के लिए अपने घर की हाजिरी का हमें शर्फ अता फरमाया। मैंने कुरान मजीद के तीसरे सिपारे की सूरत आले इमरान की 2 आयतें आपके सामने तिलावत की हैं, जिन आयात के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें हमारी असली और हकीकी ईद का दर्स दिया है। आज का दिन ईद उल फितर का दिन है और ये दिन इस उम्मत के लिए रमजानुल मुबारक की नेमतों के शुक्रिया के अदा करने का दिन है। जो हमने रमजानुल मुबारक में नमाज तरावी पढ़ी और अल्लाह ने उस नमाज पढ़ने की, कुरान के सुनने की जो हमें तौफीक बख्शी, ये दिन उसके शुक्रिया का दिन है। हमने जो रोजे रखे, ये दिन उन रोजों के शुक्रिया अदा करने का दिन है। जो हमने रमजानुल मुबारक के अंदर सदकात और खैरात किया और ये सब कुछ अल्लाह की तौफीक से था। ये दिन उन नेकियों के शुक्राने मनाने का दिन है। इस ईद उल फितर का मकसद यही है कि रमजानुल मुबारक में अल्लाह ने जो एहसानात किए और करम की और रहम की और फजल और बख्शिश की जो बारिश अल्लाह ने बख्शी, ये उस बारिश के शुक्रिया का दिन है। इस दिन में हमने क्या करना है? इस दिन में हमने क्या करना है और इस दिन के ईद होने का क्या मतलब है और ये दिन किन किन लोगों के लिए ईद है? आज के दिन हमने अपने परवरदिगार का और अपने नबी सरकार का शुक्रिया अदा करना है। आज के दिन हमने अपने परवरदिगार का और अपने नबी अब्दे करार का शुक्रिया अदा करना है। और ये दिन ईद का दिन है, लेकिन उन लोगों के लिए ये दिन ईद का दिन है जिनका दिन आज का अल्लाह और अल्लाह के महबूब की फरमाबरदारी में गुजरेगा। ये दिन उन लोगों के लिए ईद का दिन है जिनका दिन अल्लाह और उसके प्यारे महबूब अहमद मुज्तबा सरवर अंबिया जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाबरदारी में, उनकी इताअत में, उनकी गुलामी में गुजरेगा। ये दिन उनकी ईद का दिन है। यही दिन था कि जब अहले बगदाद नए कपड़े पहनकर, खुशबू लगाकर, नया लिबास पहनकर, नया जूता पहनकर
حضرت شہنشاہ بغداد محبوب سبحانی غوث سمدانی قطب ربانی حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ عنہ کے گھر گئے مبارکباد دینے کے لیے، تو آپ کی پیشانی اللہ کے حضور فرش خاک پر سجدہ ریز ہے اور آپ زارو قطار رو رہے ہیں۔ دوستوں نے پوچھا یا حضرت آج تو خوشی کا دن ہے، آج تو مسکرانے اور ہنسنے کا دن ہے، آج تو عیدیاں ملنے کا دن ہے، آج تو کھانے پلانے اور کھلانے کا دن ہے۔ تو آپ نے سجدے سے سر اٹھا کر فرمایا، او بغداد کے بھولے اور سیدھے سادے لوگوں، اس آنکھ سے دیکھو اس دن کو جس آنکھ سے عبد القادر جیلانی دیکھ رہا ہے۔ ھذا یوم العید ولیکن عید للابرار ووعید للفجار، یہ دن عید کا ضرور ہے پر اس کے لیے جس نے رمضان المبارک خدا اور مصطفیٰ کی فرما برداری میں گزارا، جس نے رمضان المبارک خدا اور مصطفیٰ کی فرما برداری میں گزارا، اور میں عبد القادر نے روزے بھی رکھے اور عبد القادر نے تراویح بھی پڑھی اور عبد القادر جیلانی نے صدقہ فطر بھی ادا کر دیا، اور حتی الامکان عبد القادر جیلانی گناہوں سے بھی بچتا رہا، لیکن مجھے پتا نہیں کہ میرے اللہ کو وہ میری نیکیاں منظور بھی ہیں یا نہیں ہے، میرے اللہ کو وہ میری نیکیاں منظور بھی ہیں یا نہیں ہے۔ نئے کپڑے تو پہن لیے، جوتے تو پہن لیے، خوشبو تو لگا لی، جیبیں تو پیسوں سے بھر لی، دوستوں کو تو گلے ملا، اگر وہ میٹھا محبوب ہی نہ خوش ہوا تو کس کام کا، اگر عرش والا رب بھی نہ مانا تو پھر کس کام کا۔ دلہن بنتی ہے، دلہن سجتی ہے، اسے 1,00,000 2,00,000 کا زیور بھی پہنا دیا گیا، اسے 20,000 کا حلہ بھی پہنا دیا گیا، اور اس کی سہیلیوں کے جھرمٹ میں وہ بن سنور کر نکلی صحیح، آگے دلہا کی نظروں میں گر گئی تو دلہن بننا کس کام کا۔ رمضان المبارک آیا، ہم نے نیکیاں کی، ہم نے نمازیں پڑھی، ہم نے صدقہ فطر دیا، ہم نے نماز تراویح سنی، ہم ساری اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کرتے رہے، لیکن اگر صرف یہ دن ہم نے نافرمانی میں گزارا اور یہ دن ہمارے لیے ایک مصیبت بن گیا اور ہم خدا اور مصطفیٰ کی نظروں سے گر گئے تو پھر ہمارا عید ملنا کس کام کا، ہمارے کپڑے پہننا کس کام کا۔ عید اصل میں عاشق کی عید، مومن کی عید، ایک بندہ کامل کی عید یہ ہے کہ آج کا دن خدا اور مصطفیٰ کی بارگاہ میں جبین نیاز جھکاتے ہوئے گزار دے۔ یہ بندہ کامل کی عید ہے، مومن کامل کی عید ہے۔ خواہ بدن پر اچھا جبہ نہ ہو، خوبصورت جوڑا نہ ہو، عطر نہ لگا ہو، جیب میں 1 روپیہ نہ ہو، خواہ ان کے گھر میں سوئیاں نہ پکی ہوں، خواہ ان کے گھر میں مٹھائیاں نہ تقسیم ہوئی ہوں، لیکن اس کے ہاتھ میں تسبیح ہو یا اس کی زبان ہی تسبیح بنی ہو اور زبان پر یار کا نام ہو اور سارا دن یا خدا یا مصطفیٰ کہتے گزر جائے، اصل میں یہی عید ہے، اصل میں یہی عید ہے۔ اللہ اکبر۔ علماء یہود کا ایک وفد نبی پاک کی خدمت میں حاضر ہوا، سرکار دو جہاں فخر کون و مکان صلی اللہ علیہ وسلم نے اس یہود علماء کے وفد کو دعوت دی ایمان لانے کی، لیکن ان کا جو بڑا تھا سردار، اس نے یہ کہا نحن ابناء اللہ و احباؤہ، ہم اللہ کے بیٹے ہیں، ہم اللہ کے محبوب ہیں، ہم خدا سے محبت کرتے ہیں، محب ہیں اللہ کے، اے محمد ہمیں تجھ پر ایمان لانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تو فوراً قرآن مجید کی یہ آیت اتری، فرمایا ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اگر تم یہ دعویٰ رکھتے ہو کہ ہم اللہ سے پیار کرتے ہیں تو پھر اس دعوے میں تم اس وقت سچے ثابت ہوگے جب تم میرے محبوب محمد لجپال کی غلامی کرو گے، ان کی پیروی کرو گے، ان کی اتباع اور فرما برداری کرو گے۔ اللہ اکبر۔ جب تم میرے محبوب کا دامن پکڑ لو گے اور تم ان کے در اقدس پر آ کر جبین نیاز جھکا دو گے، کتنے خوش نصیب ہیں جو آج عید الفطر کے دن دیار یار میں درود و سلام پڑھ رہے ہوں گے۔ اے اللہ
ज्यादा मर्तबा न सही, जिंदगी में एक बार ये दिन बगदादी मस्जिद के अलावा दियार यार में ही नसीब कर दे, महबूब की जालियों के सामने ही खड़े होना नसीब कर दे। तू इतना बड़ा सखी है, तू इतना बड़ा करीम है, इतने बड़े नेक लोग बैठे हैं, किसी की आमीन पर ही तरस खा ले और उसकी आमीन के सदके ही आज का दिन जिंदगी में एक दफा तो महबूब के सब्ज गुंबद के सामने लिख दे, कह दीजिए आमीन। फरमाया अगर तुम मेरे महबूब के बन गए, अगर तुम मेरे महबूब की गुलामी करने लगे, अगर तुमने अपनी जिंदगी का मकसद उनकी इताअत बना लिया और तुम्हारे शब और रोज खुदा और मुस्तफा की गुलामी में गुजरने लगे, फरमाया तुम जितने भी गुनाहगार होवोगे वह यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम, उनके आस्ताने पे सर झुकाना तुम्हारा काम, तुम्हारे गंदे नामे अमाल को धोकर तुम्हें नेक बनाना ये खुदा का काम। वल्लाहु गफूरुर रहीम, तुम उनके बन जाओ, जब तुम उनके बन जाओगे तो फिर मुझे गफूरुर रहीम पाओगे, तो फिर मुझे गफूरुर रहीम पाओगे। एक मकाम पर अल्लाह फरमाते हैं नब्बे इबादी अन्नी आनल गफूरुर रहीम, ऐ मुस्तफा मेरे बंदों को बता दो मैं गफूरुर रहीम हूं, व अन्ना अज़ाबी हुवल अज़ाबुल अलीम, और मेरा अज़ाब दर्दनाक अजाब है। क्या मतलब? फरमाया तुम मेरे महबूब के बनोगे तो फिर मैं गफूरुर रहीम हूं, और अगर उनके ना बनोगे तो फिर मेरा अजाब बहुत दर्दनाक है, मेरा अजाब बहुत दर्दनाक है। अल्लाह अकबर। नबी पाक की गुलामी के, हम की फर्मा बरदारी के और नबी पाक का बनने के क्या समरात हैं। अल्लाह अल्लाह। हजरत अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाहि अलैह फरमाते हैं कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौह कलम तेरे हैं। अल्लामा इकबाल अलैहि रहमत का मकसद ये है कि तुम मामूली मामूली नेकियां करके, मामूली मामूली बातें करके और मामूली मामूली सखावतें करके क्यों वक्त जाया कर रहे हो, या दुनिया के अंदर खो गए हो, बाल और बच्चों के अंदर खो गए हो, दुनिया की रंगीनियों में खो गए हो, इस जहान के फानी नजारों में खो गए हो और इस कमीनी दुनिया को दिल दे बैठे हो। फरमाते हैं नहीं कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं। अल्लाह फरमाता है मेरे महबूब से वफा कर, मेरे महबूब की गुलामी कर, मेरे महबूब की इताअत और फरमा बरदारी में अपनी ईदें गुजार दे और अपने आमदिन गुजार दे। जब तूने उनकी फरमा बरदारी कर ली, जब तू उनका बंदा बन गया और सही मानों में उनका मुती बन गया और उन्होंने फरमा दिया या अल्लाह ये तो मेरा गुलाम है, तो फिर क्या होगा? ये जहां चीज है क्या लौह कलम तेरे हैं, फिर मैं लौह भी तुझे दे दूंगा, फिर मैं कलम भी तेरे हाथ में दे दूंगा। जिसके मुकद्दर लिख दे, जिसके मिटा दे, ये तेरी मर्जी, ये तेरी मर्जी है। पहले तो मेरी मर्जी से फरिश्ते तेरी तकदीर लिखते थे, मेरी मर्जी से फरिश्ते तेरा मुकद्दर लिखते थे, मेरी मर्जी से फरिश्ते तेरा रिज्क लिखते थे। अगर तूने अपने आप को उनके दर का गुलाम बना लिया तो फिर हम ना लिखेंगे, लौह कलम तेरे हैं, लौह भी तुझे दे देंगे, कलम भी तुझे दे देंगे, जो चाहे लिख दे, जो चाहे मिटा दे। और खुदा की कसम मैं झूठ नहीं कहता, मैं सच कहता हूं, जो उनके बंदे बन गए, जो मुस्तफा के बन गए, खुदा ने तकदीर के कलम उनके हाथों में थमा दिए। वो जिसके मुकद्दर चाहते लिख देते, जिसके चाहते मिटा देते। अल्लाह अकबर। मुल्तान शरीफ जाओ ना, कासिम बाग कले पर एक दरबार है, उसके साथ एक और दरबार है। एशिया के सबसे बड़े गुंबद हैं, एक हजरत शाहरुख ने आलम मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह का और एक हजरत गौसुल आलमीन शेखुल इस्लाम हजरत ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंदी रहमतुल्लाह ताला अलैह का। ये दो मजार हैं, एक दादा है एक पोता है। हजरत गौस बहाउद्दीन दादे हैं और शाहरुख ने आलम पोते हैं। अल्लाह अकबर। हजरत गौस बहाउद्दीन नमाज पढ़ाते थे और हजरत शाहरुख ने आलम छोटे होते थे। जब आप नमाज पढ़ाने लगते तो जो हजरत शाहरुख ने आलम थे वो जूतियों की जगह पर चले जाते थे, जूते उठा उठाकर आधे इधर रख लेते और आधे इधर रख लेते और आधों का ढेर दरमियान में बना देते। जब नमाज पढ़ के लोग बाहर निकल और पूछते छोटे मियां क्या कर रहे हो, तो हजरत शाहरुख ने आलम फरमाते वो ढेर जन्नत वालों का है,
वो ढेर जन्नत वालों का है, वो ढेर दोज़खियों का है, और ये ढेर उनका है जो न जन्नत में जाएंगे न दोज़ख में जाएंगे, आराफ में पड़े रहेंगे। जब दादाजी को पता चला तो बहुत मारा और अम्मी जी को हुक्म दे दिया अपनी बहू को कि आज के बाद रुकन आलम को मस्जिद में ना आने दो, ये खुदावंद आलम की तकदीर के फैसले दुनिया में सुना देता है। गोया कि कुदरत ने रसूलुल्लाह की गुलामी का इतना सदका उन्हें दिया था कि दुनिया के अंदर ही वो जन्नतियों को भी जान लेते थे, दोज़खियों को भी जान लेते थे। और उनके हाथों में लौह कलम कैसे मिला? अल्लाह अकबर। अल्लामा इकबाल कहते हैं, एक औरत आई, उसने अर्ज किया हजरत गौस बहाउल हक की बारगाह में, हजरत दुआ फरमाए अल्लाह मुझे बेटा अता फरमाए, अल्लाह मुझे बेटा अता फरमाए। हजरत गौस बहाउद्दीन नक्शबंदी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने आसमान पर देखा, लौह पर देखा। क्यों? कि जो उनके बंदे हैं वो सिर्फ लौह पर लिखते नहीं, हर वक्त लौह उनकी आंखों में रहती है, हर वक्त लौह उनके कब्जे में रहती है। लौह में देखा, फरमाया अम्मा तेरे मुकद्दर में लड़का नहीं है और हम अल्लाह की तकदीर पर राजी हैं। वो औरत रोती हुई जा रही है, रास्ते में एक आदमी मिला, उसने कहा अम्मा क्यों रोती? तो मई साहबा ने अर्ज किया, मैं हजरत गौस बहाउल के दरबार में गई थी बेटे की दुआ मंगवाने के लिए, उन्होंने फरमाया तेरे मुकद्दर में लड़का नहीं है, तो अब मैं अपने मुकद्दर पर रोकर वापस जा रही हूं। उसने कहा कोई बात नहीं, उनके घर में एक साहिबजादा है और वो कुदरत का एक अनमोल तोहफा है जो गौस बहाउल हक की बहू को अल्लाह ने बख्शा है। अगर वो मिल जाए तो फिर सिर्फ बेटा नहीं, फिर बेटों का बाग मिल जाएगा, बेटों का बाग मिल जाएगा। तू उनके पास जा। वो सीधी औरत थी, पर्दा नहीं था, सीधी अंदर चली गई और साहिबजादे के कदम पकड़ लिए। जो ऊंचे लोग होते हैं उनके दिल बहुत नरम होते हैं, उनके दिल बहुत नरम होते हैं। अपनी अम्मा की उम्र को रोते हुए देखा तो फरमाया मां क्या मांगती है? अम्मा ने अर्ज किया बेटा चाहिए। फरमाया एक चाहिए या बहुत चाहिए? अय अल्लाह इसको बेटा दे, अय अल्लाह इसको बेटा दे, अय अल्लाह इसको बेटा दे, अय अल्लाह इसको बेटा दे। 7 मरतबा फरमाया, 7 लड़के दे, 7 बेटे हुए। अल्लाह अकबर। जब वापस आई तो हजरत गौस बहाउल हक को ताना देते हुए आई, आपने तो कह दिया था मुकद्दर में नहीं है, अब मुझे 7 बेटे मिलेंगे। आपने फरमाया वो कैसे? उसने कहा मैं शाहरुख ने आलम से होकर आ रही हूं। तो आप गए और अपने पोते को समझाया कि बेटा अल्लाह की तकदीर में मुदाखलत अच्छी नहीं होती। तो उस वक्त हजरत शाहरुख ने आलम ने अर्ज किया अगर मैं ये ना करता तो फिर मुस्तफा की गुलामी का और दुनिया के अंदर इनामी क्या है? फिर आम बंदों में और नबी पाक की गुलामी करने वालों में क्या फर्क है? अगर मैं उसे खाली लौटा देता तो जमाना क्या कहता? मुस्तफा के बंदे कुछ ताकत नहीं रखते, ये दुनिया के हुक्मरान जो चाहे कर डाले, किसी को मुरब्बे दे दे, किसी को 100 मुरब्बा दे दे। हम तो मुस्तफा और खुदा के बंदे हैं, हम किसी को कुछ नहीं दे सकते। अल्लामा इकबाल कहते हैं तू उनका वफादार बन, तू उनकी बातें मान, तू उनकी गुलामी कर, अल्लाह लौह कलम तेरे हाथ में रख देगा। अल्लाह अकबर। की मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौह कलम तेरे हैं। आज का दिन मेरे भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों, हम सब ने इस तरह गुजारना है कि अर्श वाला खुदा भी खुश हो जाए, मदीने वाले मुस्तफा भी खुश हो जाए। नबी पाक फरमाते हैं ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्ना से अजमाइन। तुम में से उस वक्त तक कोई मोमिन नहीं बन सकता जब तक मुझे अपनी जान, अपनी माँ बाप और अपनी औलाद से बढ़कर प्यारा न समझे, अपनी औलाद से बढ़कर प्यारा न समझे। क्या मकसद? मकसद ये है कि कभी कभी ऐसा होता है खुशियों और गमियों के मौके पर नबी की मोहब्बत में मां रुकावट बन जाती है, कभी बाप रुकावट बन जाता है, कभी औलाद रुकावट बनती है, और कभी खानदान और कभी बंदे का अपना नफ्स रुकावट बनता है। और सरकार ने ऐसे लोगों को जो कभी तो नबी की मोहब्बत को अपनी औलाद की मोहब्बत पे कुर्बान कर देते हैं और कभी नबी की मोहब्बत को अपनी औलाद की वजह से छोड़ देते हैं, उन लोगों को सरकार ने फरमाया तुम तो मोमिन कहलाने के हकदार ही नहीं हो। तुम मोमिन उस वक्त बनोगे जब ये सारी मोहब्बतें मेरी मोहब्बत पर कुर्बान कर दोगे। सारी मोहब्बतें। हमारा बेटा आज ईद का दिन है, हमें ऐसी बात पर बगावत करता है, बगावत पर आमादा करता है जिससे नबी की मोहब्बत में फर्क आता है, तो हम अपने बेटे की बात न मानेंगे, हम अपने सब्ज़े गुंबद के मकीन को खुश करेंगे,
ہمارے ماں باپ ہمیں مجبور کریں گے آج کے دن اگر ایسے کام کرنے پر جس سے مصطفیٰ خوش نہیں ہوتے تو ہم ان کی بات نہیں مانیں گے. ہم سبز گنبد کے مکین کو خوش کریں گے. ہمارے بیلی، ہمارے دوست، ہمارے عزیز و اقارب ہمیں پکڑ پکڑ کر سینما لے جانا چاہتے ہیں، شیطانی اڈوں پر لے جانا چاہتے ہیں. ہم ہرگز ان کی بات نہ مانیں گے اور ہم کہیں گے جس ہستی کو ہم نے سارا مہینہ خوش کیا، سارے مہینے کا کیا کرتا، ہم آج ایک ہی دن برباد کر دیں گے. ایسا نہیں ہوگا. ہم آج اپنی تمام خواہشات کو، تمام خوشیوں کو، تمام محبتوں کو سبز گنبد کے مکین کی محبت پر قربان کر دیں گے. اور دنیا والے حضرت اقبال اسی مقام پر فرماتے ہیں، مولانا حسین احمد تانوی کو خط لکھتے ہوئے فرماتے ہیں بمصطفیٰ بری ساخیش را کہ دین ہما اوست. او داڑھی رکھنے والے، حضرت اقبال فرماتے ہیں او داڑھی رکھنے والے، اس داڑھی پر تو ناز نہیں ہو سکتا. او لمبی لمبی تسمیاں کرنے والے، ان تسمیوں پر تو ناز نہیں ہو سکتا. او ماتھے رگڑ رگڑ کر محراب بنانے والے، یہ محراب تو نہ بخشوائیں گے. اور لمبے لمبے چولے پہننے والے پیر صاحب، یہ چولے تو نہ بخشوائیں گے. میں تجھے بتاتا ہوں بخشش کس بات پر ہوگی. بمصطفیٰ بری ساخیش را کہ دین ہماؤست، اپنے آپ کو نبی پاک کا غلام بنا لے، یہی سب سے بڑا دین ہے، یہی اصل دین ہے. گربہو نہ رسیدی ہما بول حبیس، اگر تو ان کی غلامی کا پٹا گلے میں نہ ڈال سکا، ان کی نوکری کا توق گلوے زیب نہ کر سکا، تو پھر تجھ میں اور ابو لہب میں کوئی فرق نہیں ہے. تجھ میں اور ابو لہب میں کوئی فرق نہیں ہے. اللہ اکبر. سرکار فرماتے ہیں، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا یؤمن احدکم، تم اس وقت تک مومن نہیں بن سکتے حتی یکون ہواہ تبعا لما جئت بہ. ہوا یہ ایک دن حضرت عمر کہو رضی اللہ عنہ یہودیوں کے مدرسے میں گئے. تورات کا ایک ورقہ یہودیوں کے عالم نے ان کو دیا، یہودیوں کے عالم نے ان کو دیا. جس طرح آج کل ہمارے نوجوان ہر مذہب کی کتابیں خواہ مرزائی بھی دے وہ لے کر پڑھنا شروع کر دیتے ہیں. ایک ورقہ دیا، وہ ورقہ لے کر آپ پڑھنے لگے. پڑھتے پڑھتے انہیں مزہ آ رہا اور نبی پاک کے پاس لے آئے. بات آہستہ کریں. نبی پاک کے پاس لے آئے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے وہ ورقہ پڑھتے تھے اور کہتے تھے یا رسول اللہ، موسیٰ نبی پر کتنی اچھی کتاب اتری ہے، موسیٰ نبی پر کتنی پیاری کتاب اتری ہے. یہ تقریر کر رہے تھے کہ میرے مصطفیٰ کا چہرہ اس طرح سرخ ہوا کہ امام بخاری صحیح بخاری کے اندر لکھتا ہے کأنہ اسرا فی وجہہ حبۃ، گویا رمان، گویا کہ نبی پاک کی پیشانی پر کسی نے قابلی انار نچوڑ کر مل دیا ہے، سرخ لال ہو گیا. حضرت ابو بکر نے نگاہ اٹھائی، نبی پاک کو جو دیکھا تو حضرت عمر کا دامن پکڑ کر کھینچا اور فرمایا یا عمر ساکو لت کے اموں کے ماترا ماں بے وجہ